बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात गए बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देने जा रहे हैं कि आज पाकिस्तान का दुश्मन नंबर एक पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने उड़ा दिया है। ये कितना अहम कमांडर था, इसके तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तान ने जो अमरीकी पाबंदियों का मुंह तोड़ जवाब दे दिया है। जी नाज़रीन, पहले तो 2200 किलोमीटर दूर तक मार करने वाले मिसाइलों से मसला था। पाकिस्तान 8000 किलोमीटर दूर तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा करने जा रहा है। इसकी तमाम तर डिटेल्स और इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि जो इसराइल इस वक्त शाम के अंदर एक बहुत बड़ी गेम शुरू हो गई है। दाइश अलकायदा ने यानी जो इस वक्त शाम के अंदर बरसरे इक़्तिदार दहशतगर्द हैं, उन्होंने नाज़रीन ईसाइयों का कत्लेआम शुरू कर दिया। एक बड़ी खौफनाक गेम इस आड़ में शुरू कर दी गई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान अंदरूनी और बैरूनी दोनों तरह के खतरात से नबर्द आज़मा है और दुश्मन की तमाम तर साजिशों को नाकाम बनाने के लिए वतन के बेटे जाने कुर्बान कर रहे हैं। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त सबकी नजरें पाकिस्तान पे हैं, जो फौजी लिहाज से न सिर्फ मजबूत है बल्कि पाकिस्तानी कौम वो आपस में तकसीम जरूर है, लेकिन जब भी कौमी सलामती का मामला आता है, जब भी बात पाकिस्तान के दिफा पे आती है, तो पूरी की पूरी कौम जो है वो एक पेज पे खड़ी हो जाती है और यही पाकिस्तान की बका की सबसे बड़ी अलामत भी है। और इस वक्त नाज़रीन, आपको मैंने बताया था कि दुश्मन बड़ी खौफनाक चालें चल रहा है। अब दहशत गर्दों ने बहुत बड़े पैमाने पर पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयां करने और पाकिस्तान को अंदर से कमजोर करने की घनौनी साजिश अपने आकाओं के इशारों पे शुरू कर दी है। नाज़रीन, आज एक बड़ी कामयाबी मिली है। ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया है केपीके के इलाके टानिक में। वहां पे नाज़रीन टीटीपी की जो अहम तरीन कमांडर लीडरशिप के कौंसल हैं, लीडरशिप कौंसल के एक बड़ा अहम रुकन और कमांडर मौलवी तलहा स्वाति जो है, आज नाज़रीन एक बहुत बड़े मिशन के ऊपर पाकिस्तान में दाखिल हुआ था, लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करते हुए उसे हलाक कर दिया है। ये मुकाबला था दो तरफा। जैसे ही ये ऑपरेशन किया जाने लगा तो दहशतगर्दों को अंदाजा हो गया कि बात सिक्योरिटी फोर्सेस तक पहुंच गई है। उसके बाद उन्होंने हमला करना शुरू कर दिया और हमले के जवाबी वार में ही ये तलहा सवाती मारा गया है। नाज़रीन, ये बड़ा खौफनाक, बल्कि यूं कह लीजिए कि पाकिस्तान के अंदर जितनी भी टीटीपी की दहशतगर्द विंग्स हैं, उनको ये लीड कर रहा था, ये आज मारा गया है। इसके बाद नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज, पाकिस्तान के दीगर सिक्योरिटी इदारे, वो तमाम तर इस वक्त एक बहुत बड़े चैलेंज का सामना कर रहे हैं। एक बहुत बड़े महाज के ऊपर है जो कि अंदरूनी और बैरूनी दोनों सतहों पर है। और कुछ और भी नाज़रीन आपके साथ हम वक्त आने पे चीज़ शेयर करेंगे। अभी अगर हम बात करेंगे तो बहुत सारे लोग जो हैं उनको हजम नहीं होंगी, लेकिन ये डिटेल्स एक स्टोरी में आपके साथ कुछ अरसे तक शेयर करूंगा, जो अभी तक आप चूंकि अभी आपकी आंखों के ऊपर कुछ पट्टियां बंधी हुई हैं, वो जब उतरेंगी तो फिर मैं उस पर डिटेल से बात करूंगा। तो कुछ बहुत गैर मामूली चीजें हो रही हैं। इसके बाद नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि एक और खबर आ रही है। आपको पता है कि पाकिस्तान के ऊपर अमेरिका ने बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के ऊपर पाबंदियां लगाई, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला नाज़रीन। उसकी वजह यह है कि जरूरी नहीं होता कि किसी चीज का आप ऐलान करें और बताएं। बाज़ चीजें जो है वो अपने रवैये से, अपने रद्द अमल से बता दी जाती हैं कि हम इस वक्त क्या सोचते हैं इन पाबंदियों को लेकर। नाज़रीन, एक दिफाई तजिया निगार कर्नल रिटायर्ड साकिब मुनीर, उन्होंने एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान अमरीकी पाबंदियों का मुंह तोड़ जवाब देने जा रहा है। एक बहुत ही खौफनाक 8000 किलोमीटर दूर तक अपने टारगेट को हिट करने की सलाहियत हासिल कर ली है पाकिस्तान ने, और ये तैमूर मिसाइल के नाज़रीन पाकिस्तान तजर्बा करने जा रहा है और ज्यादा दूर नहीं है बल्कि चंद दिनों के अंदर ही पाकिस्तान ये एक्सपेरिमेंट कर सकता है और इसकी तैयारियां भी मुकम्मल हो चुकी है। तो नाज़रीन, ये होता है कि आप कौमी सलामती के फैसले किस तरह करते हैं और फिर आप दुश्मन को मैसेज किस तरह से देते हैं कि बाकी मामलात अपनी जगह पे, पाकिस्तान कर्जों में जरूर डूबा है, परेशानियां भी हैं, लेकिन पाकिस्तान अपने दिफा के ऊपर किसी किस्म का
کوئی کمپرومائز نہیں کرتا۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، اور یہ خبر ہے ناظرین خاص طور پہ شام کے حوالے سے۔ ناظرین شام میں آپ کو پتا ہے کہ ابو الجولانی اس وقت نئی حکومت کے سربراہ ہے، اور اس دوران ناظرین جو سب سے بڑی اور خوفناک چیزیں ہوئی آپ نے دیکھی ہوں گی کہ بہت ہی پرانے جو چرچز ہیں عیسائیوں کے، ان کو مسمار کرنا شروع کر دیا گیا ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ شام اور عراق کے اندر جو عیسائی ہیں ان کو داعش اور القاعدہ سے تعلق رکھنے والے گروپوں نے قتل کرنا شروع کر دیا، ذبح کرنا شروع کر دیا۔ یہ آخر گیم کیا ہے؟ تو ناظرین آپ ذرا بات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ عراق کے اندر داخل ہونے کے لیے امریکہ کو جواز چاہیے کہ بہت بڑی تعداد میں امریکہ اور اس کے بعد دیگر ممالک اس پہ چڑھائی کر سکتے ہیں، اور یہ بھی ایک پلاننگ کے تحت ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین جو دوسرے اسلام مغرب کے اندر کافی زیادہ پسندیدہ مذہب کے طور پہ آگے بڑھ رہا ہے، کافی زیادہ ترقی کر رہا ہے، تو دشمن جو ہے وہ اس وقت اپنا ہر ہتھ کنڈا استعمال کرنا چاہتا ہے۔ وہ تو ناظرین ایک مزاحمت کے استعارے کے طور پہ غزہ کو دیکھتے ہیں، لیکن جو عیسائیوں کے اوپر، جو ان کے چرچز کے اوپر حملے ہونا شروع ہوئے ہیں، اب اس کو ایک پروپیگنڈے کے طور پہ پیش کیا جائے گا کہ یہ ہے جہاں پہ اسلام ہے، اور اسلام کی اصل حقائق اور حقیقت کیا ہے۔ تو اس سے یورپ کا جو معاشرہ ہے اس کو مزید نفرت جو ہے وہ پیدا کی جائے گی ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت۔ لیکن ناظرین حقائق تو حقائق ہے، کتنے مشکل ترین ادوار آئے ہیں، لیکن ہر دور کے اندر حق اور سچ کی فتح ہوئی ہے، اور جو اسلام ہے اس کی حقانیت کو دوستوں کے دشمنوں نے بھی جانا ہے۔ لیکن منافقین کی ناظرین ایک الگ ہی دنیا ہے، وہ اپنی منافقت سے باز نہیں آتے، وہ اپنی منافقت جاری رکھتے ہیں۔ اب ناظرین ہو یہ رہا ہے کہ ایران اور حزب اللہ عراق کے اندر بھی، شام کے اندر بھی جو عیسائی تھے ان کی حفاظت کر رہے تھے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جولانی نے جیسے ہی دمشق پہ حملہ کیا تھا، اور اس کے بعد پاک سیدہ زینب خاتون سلام اللہ علیہا کے روزہ مبارک پہ یہ جو دندناتے ہوئے، ناچتے اور اس طرح سے کرتے ہوئے، تو ان کے خلاف جو مظاہرہ کیا تھا ناظرین، اس میں عیسائی بہت بڑی تعداد میں شریک تھے، کیونکہ دمشق کے اندر بھی بہت بڑی تعداد میں عیسائی موجود ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں ناظرین کے جو آل رسول ہے اس کی اہمیت کیا ہے۔ تو ناظرین یہ کچھ تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں، اور یہ ایک بڑا گھنونا منصوبہ اس وقت شروع کر دیا گیا ہے۔ اس پہ عمل درآمد جو ہے وہ عنقریب شروع ہو سکتا ہے کہ یہ جو عیسائیوں کے قتل عام ہے، اس کو نسل کشی قرار دیتے ہوئے شام کے اندر مستقل طور پر امریکہ اور اسرائیل اپنی فوجیں مزید بڑھا سکتے ہیں، مزید اس میں اپنی فوج کو اتار سکتے ہیں، جو کہ ان کے اس گھنونے منصوبے کا حصہ ہے جس کو گریٹر اسرائیل کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان اس وقت مکمل طور پہ تیار ہے اندرونی اور بیرونی خطرات سے نمٹنے کے لیے، لیکن اس کے ساتھ ہی پاکستان آگے بڑھنے کا سفر بھی جاری رکھے ہوئے ہے۔ پاکستان ترقی کے راستے کا جو مشن ہے اس کو آگے لے کر بڑھ رہا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ناظرین کہ اس وقت جو امت مسلمہ اس کا شرازہ بکھرا ہوا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان کو اتحاد کی لڑی میں پرونے کی ضرورت ہے۔ ایران اس میں کوشش کر رہا ہے، لیکن ابھی تک کامیابی نہیں ہو رہی، خاص طور پہ عرب ممالک ہیں ان کی جانب سے تو خیر حد ہی کر دی گئی ہے۔ وہ تو آپ یوں کہہ لیجئے کہ بی ٹیم ہے اس کی، اسرائیل کی، جس نے اسرائیل کے تحفظ کے لیے کام کرنا ہے، نہ کہ فلسطینیوں کے لیے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔